अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल नॉवेलॉजी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज फिर से आपके लिए न्यू एपिसोड लेकर आई हूँ द लाइन ब्रेकर की। नावल अब इख्तिताम की तरफ जो है वो जा रहा है और आज 40 एपिसोड है, 3 एपिसोड बस इसकी और रह गए हैं। आप लोग चैनल को सपोर्ट नहीं करते। आप लोग मैं पोस्ट लगाती हूँ, हज़ारों की तादाद में मैसेजेस आते हैं, लेकिन जो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं वो 20 या 30 ही लोग होते हैं। मुझे बहुत अफसोस होता है। मैं भी बहुत मेहनत करती हूँ। एक एपिसोड बनाना बहुत मुश्किल काम है। आप कभी ख़ुद ट्राई करके देखिएगा। टेक्स्ट टू क्या कहना है, स्क्रॉलिंग टेक्स्ट की वीडियो बनाना आसान नहीं है। दूसरा, मेरा एक बहुत ही पुराना सा मोबाइल है जिसमें एक वीडियो बनने में 5 से 6 घंटे लगते हैं। उसके बावजूद मैं वीडियोस बना रही हूँ। हालांकि आप लोग मुझे बहुत डिमोटिवेट करते हैं। आप लोग बिल्कुल भी चैनल को सपोर्ट नहीं करते, ना आप रिव्यूज़ देते हो, ना ही आप शेयरिंग करते हो, ना ही आप लाइक करते हो। लेकिन नेक्स्ट एपिसोड आपने एपिसोड नहीं दी। आप बहुत ही गैर जिम्मेदार हैं, 2-2 दिन के बाद एपिसोड देती हैं। तो आप भी लोग भी मुझे मोटिवेट नहीं करते, आप लोग भी मेरा साथ नहीं देते। मैं इतनी प्यारी प्यारी वीडियोस लेके आती हूँ, इतने प्यारे प्यारे नॉवेल्स लेकर आती हूँ, लेकिन आप लोग पढ़ते हैं और पढ़ के गुजर जाते हैं। लाइक का बटन तक प्रेस करने की ज़रूरत नहीं समझते। 1000 व्यूज़ होते हैं एपिसोड के ऊपर और लाइक सिर्फ 20, 30, 40, हद से हद 40। तो अगर आप लोग मुझे सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर मैं भी नहीं बनाऊँगी नॉवेल। ये नॉवेल ख़त्म होने के बाद इतने सारे नॉवेल्स मेरे पास रखे हैं, न्यू नॉवेल्स मैंने लिखवाए हैं बाकायदा राइटर से। इतने अच्छे अच्छे नॉवेल्स हैं, लेकिन जब आप लोग सपोर्ट ही नहीं करोगे तो फिर मैं क्यों लेकर आऊँगी। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, रिव्यूज़ भी दीजिएगा। बढ़ते हैं अपनी एपिसोड की तरफ। अगर इस एपिसोड में मुझे अच्छे रिव्यूज़ और अच्छे लाइक्स शेयर्स नहीं मिले तो फिर मैं नेक्स्ट एपिसोड नहीं बनाऊंगी। पेट के दर्द के साथ ही आप लोग गुजारा कीजिएगा कि आखिर में हुआ क्या था। नॉवेल है द लाइन ब्रेकर खर्शिकन, एपिसोड नंबर है 41। महसूस किए जाने की हद तक उनके दरमियान फ़ासला बढ़ता चला जा रहा था। मियाँ बीवी में अगर एक मोहब्बत करते हुए फ़ासला ख़त्म करने की कोशिश करे, लेकिन उसका पार्टनर उसका साथ ही ना दे, तो ये फ़ासला कम होने की बजाय बढ़ता ही जाता है। और ऐसे में फ़ासला ख़त्म करने की तगदौ में एक शख्स थकता चला जाता है। बीवी थक जाए तो घर फिर भी चलता रहता है, और अगर शौहर थकने लगे तो फिर घर का अपनी बुनियादों पर खड़े रहना मुश्किल हो जाता है। वो भी नीमल के रवैये से आहिस्ता आहिस्ता थक सा रहा था, और यही बात नीमल को समझ नहीं आ रही थी। उसकी खामोशी तो उसको वैसे ही डराती थी। वो जितना उसको अच्छा समझता था वो इतनी अच्छी भी नहीं थी, क्योंकि वो बात दिल में रखती थी, फिर उसी बात पर यौशे को हरदम ज़ेर करने के चक्कर में रहती थी, और यही बात यौशे के दिमाग में बैठ जाती थी। इसका नतीजा ये हो रहा था कि उसने भी नीमल से बात करनी बंद कर दी थी, और अब तो उसके पास बैठने का टाइम भी कम कर दिया था। लेकिन वो अभी तक उससे बेजार नहीं हुआ था। टूट के मोहब्बत करता था वो उससे, क्योंकि नीमल की नाराज़गी और गुस्से की वजह भी तो वो खुद ही था। अगर वो लिजियाना जैसी औरत से हुस्न सलूक दिखा सकता था तो ये तो उसकी बीवी थी, उसकी मोहब्बत थी। उधर घर वालों में से किसी का भी फ़ोन नहीं आया था। सब अपनी ज़िंदगियों में मगन थे कि एक दिन इसहाक साहब ने ही उसे फ़ोन कर दिया था। सलाम दुआ के बाद वो झट से ही नीमल के बारे में पूछने लगे थे। काफ़ी दिन हो गए, नीमल ने मुझे फ़ोन नहीं किया। वो ठीक है? बस यही लम्हा यौशे के लिए परेशानी का बायस था। उन्हें मुतमईन करना उसके लिए मुश्किल तरीन काम था। जी वो ठीक है, असल में उसका मोबाइल कहीं गुम हो गया है, तो सिर्फ इस वजह से वो बात नहीं कर पाई। अच्छा, तो बेटा दूसरा ख़रीद दो उसे, कम से कम उससे बात तो हो। जी जी, मैं दूसरा ख़रीद दूंगा, वरना मैं आपकी ख़ुद बात करवा दूंगा अपने सेल पर। वो ख़ुद कुड़की में फंस रहा था बेचारा, इसके अलावा क्या कहता, क्योंकि इस वक्त सच मुज़िर था। हाँ ये ठीक रहेगा। वैसे तुम्हारे घर दूसरा फ़ोन तो लगा है, नीमल उससे कर ले। मेरे पास तुम्हारे घर का नंबर नहीं है, वरना मैं कर लेता। अच्छा, वो ज़रा ज़बरदस्ती से मुस्कुराया। आपके पास नंबर नहीं है, मैं करवा दूंगा आपकी बात।
उससे और सुनाए घर में सब ठीक है। उसने बात को पलट दिया था। उधर नीमल गुस्से की वजह से उससे बात ही नहीं कर रही थी। समझ आ रहा था, लेकिन अपनी शिकायती आदत के बावजूद उसने दादा या डैड से बात करने की जिद नहीं की थी। अजीब बात थी, और यही बात योशे को हला रही थी, अंदर से परेशान कर रही थी। ये सोचे क्या बैठी है, चल क्या रहा है इसके दिमाग में? कहीं ये फिर से मुझे छोड़कर जाने का प्रोग्राम तो नहीं बना रही? अगर वो ऐसा सोच रही है तो निहायत ही गलत सोच है इसकी। इस दफ़ा मैं इसे किसी कीमत पर नहीं जाने दूंगा। शादी है या मजाक हो रहा है? उधर वाकई में वो फिर से वही कुछ सोचे बैठी थी। वही फरार का रास्ता, वही मंजर से गायब होकर अपने आप को कमज़ोर करने की आदत से वो खुद को निकाल नहीं पा रही थी। वो बमुश्किल उठते अपने पाँव को ज़मीन पर रखते उठी थी। अपने कदमों पर वज़न डालते वो आगे बढ़ गई थी। कितने दिनों बाद वो चलकर बाहर आई थी। कॉरिडोर खाली था, पर रिसेप्शन पर नर्स बैठी थी। नीमल आहिस्तगी से चलते उसके पास आई थी। नर्स उसे देखते ही अलर्ट हुई थी। आप बाहर क्यों आ गई? अंदर चलें, आप जख्मी हैं। वो फौरी तौर पर आगे बढ़ते उसे पकड़ते हुए बोली, जी पर मुझे फ़ोन करना है। फ़ोन? जी वो जानती थी कि हॉस्पिटल में मुल्क से बाहर कॉल हो सकती है। ओके, नर्स ने फ़ोन आगे कर दिया था। ये रात थी और पाकिस्तान में सुबह थी। उसने रिसीवर पकड़कर होंठ काटते सोचा, वो अपने घर की बात किसी को नहीं बताएगी। यही सोच रखते वो कितने अरसे से घर वालों को कुछ भी नहीं बता रही थी। फिर दादा कितने मुतमईन होते जा रहे थे, और अब अगर ये बात बताई तो क्या होगा? सुनने के बाद वो मुझे तसल्ली देंगे या योशे को बुरा भला कहेंगे कि तुम वापस आ जाओ? नहीं, ये तो वो कभी नहीं कहेंगे, बल्कि उल्टा समझाएंगे। उसने कुछ भी सोचे बगैर बस कॉल मिला दी थी। फ़ोन इब्राहिम ने उठाया था। वो अभी अभी ऑफिस आए थे। अननोन नंबर देखकर वो हैरान तो हुए थे, पर उन्होंने फ़ोन उठा लिया था। अस्सलाम वालेकुम। उनके फ़ोन उठाते ही उसका लहजा भर्रा सा गया था और आंखें नम हो गई थी। वो सीधे हुए थे। नीमल, मेरी जान, तुम ठीक हो? मैं ठीक नहीं हूँ। उसके जवाब पर वो फिर से धक से रह गए थे। चंद महीनों से उनकी तरफ से वो मुतमईन हुए थे कि फिर से। क्या बात है? क्या हुआ है? सब ठीक है? सब गलत है, ये कहते वो बिलक बिलक कर रो पड़ी थी। उसके रोने से उनका दिल डूब रहा था। मेरा बेटा, रोना बंद करो। क्या हुआ है? योशे ने कुछ कहा है? जी, आपको पता है उसके फिल्स नामी औरत के साथ ताल्लुकात थे, और उसका उसका एक बेटा भी है। उसने मुझे धोखा दिया है। इब्राहिम ने आंखें बंद किए गहरी सांस खींची। उसने अभी तक उसे सच नहीं बताया था। उल्लू का पट्ठा। उन्होंने दिल में ही उसे गाली से नवाजा। कमीना, हर मुश्किल अपने लिए खुद खड़ी करता है। वो अंदर ही अंदर उसको गाली देते बुड़बुड़ाए, मैं क्या करूं डैड? इस धोखेबाज इंसान के साथ मैं नहीं रह सकती। उसकी रूहान सी आवाज़ उनके कानों से टकराई थी। मेरी जान, मेरी बात सुनो। ठीक है, उसने जो किया गलत किया, लेकिन बच्चे, अब ये बात भी पुरानी हो गई है, इसलिए भूल जाओ इस बात को। उसकी खता समझकर माफ़ कर दो। डैड, फिर से मैं ही भूलूँ, माफ़ कर दूँ? आप क्या कह रहे हैं? वो उनकी बात पर और मरी थी, यानी वो योशे की साइड ले रहे थे। डैड उसका बेटा था, फिर भी आप मुझसे ये कह रहे हैं? जी बेटा, मैं यही कह रहा हूँ, वो तकलीफ़ में आई थी। डैड, आपको ज़रा हैरानी नहीं हुई ये सुनकर? नीमल की बात पर उनके चेहरे पर करख्तगी छाई थी। फिर से योशे ने उन्हें कटहरे में खड़ा कर दिया था। उसका जवाब देना क्या आसान था? किस मुसीबत में डाल गया था वो उन्हें? बेटा, ये बात मुझे पता थी। वो क्या कह गए थे कि वो एकदम सुन सी हो गई थी। वो इतनी दूर बैठे वो समझ सकते थे कि उसके लिए ये शौक होगा। नीमल, जब मुझे ये बात पता चली उसी वजह से ही मैं उससे नाराज़ था। लेकिन बेटा, जो गुजर गया, अब उस पर रोने धोने से क्या फ़ायदा? मैं बात करूंगा योशे से, तुम फिक्र ना करो, मैं डांटूंगा उसे। तुम सुन रही हो ना? हाँ, वो सुन रही थी हमेशा की तरह। वो अपनी गोली लगने का भी बताना चाहती थी, लेकिन उसे लगा बताकर क्या हो जाएगा। वही तसल्ली, वही बातें, और इससे ज़्यादा क्या करेंगे? यहाँ आ जाएंगे, फिर वो दिलासे देकर वापस चले जाएंगे। और अगर वो ज़िद करके वापस भी चली गई तो क्या? फिर क्या? ये सवालिया निशान था, और इसका जवाब भी उसे पता था।
نیمل نیمل وہ اس کے چپ ہونے پر بولے۔ وہ چوکی، وہ اب صحیح معنوں میں جاگی تھی۔ جی میرا بیٹا، پریشان نہ ہونا، میں خود بات کروں گا اس سے، وہ معافی مانگے گا تم سے اس بات کی۔ ٹھیک ہے، تم فکر نہ کرو، وہ اس کی کہتے اور بھی تسلی دے رہے تھے، کسی فکر مند باپ کی طرح جس کا لب لباب یہی تھا کہ اب وہی تمہارا گھر ہے، اسی میں ایڈجسٹ ہونا ہے۔ فون بند ہو گیا تھا، وہ تھکے قدموں سے واپس کمرے میں آ کر اپنے بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ یہ انکشاف بھی اس پر ہوا تھا کہ اس کا کوئی نہیں ہے۔ گھر والے جب وہ اس کے بچے کی بات سن کر کچھ نہیں کر پائے تو اسے گولی لگنے کی بات سے ان پر کیا اثر ہو جانا تھا۔ رونا دھونا ہوتا، معافی تلافی، پھر واپسی ادھر ہی تھی، اسی شخص کے پاس جس کے پاس وہ اب رہنا نہیں چاہتی تھی۔ وہ گھٹنے اوپر کیے، منہ پر ہاتھ رکھے پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی۔ ادھر نیمل کے ہاتھوں ہی یوشے کی قسمت پھر گردش میں آئی تھی۔ وہ تھکا ہارا گھر میں گھسا تھا، ابھی جوتے ہی اتارے تھے کہ ابراہیم کا فون آ گیا تھا۔ اسکرین پر ان کا نمبر دیکھتے ہی وہ ذرا الرٹ ہوا تھا۔ سلام کے بعد ہی وہ اس پر برس پڑے تھے۔ کیا ہو تم؟ مجھے آج تک یہ سمجھ نہیں آیا، اپنے بچے کا سچ تم نے کیوں نہیں بتایا نیمل کو؟ وہ کیا پوچھ رہے تھے؟ وہ پریشان زدہ بالوں میں ہاتھ پھیرتا بیڈ پر بیٹھ گیا تھا۔ آخر انہیں پتہ چل ہی گیا۔ نیمل، وہ دانت کچکچا کر رہ گیا۔ وہ اس سے جواب طلب کر رہے تھے جو جواب دینے کے قابل نہیں رہا تھا۔ یوشے کی کوششوں کی وجہ سے ہی کاغذی کارروائی آگے بڑھی تھی۔ فلز کی ڈیڈ باڈی کو جولیا کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ اگلے دن صبح اس کی تدفین تھی۔ وہ فجر کی نماز پڑھ کر فارغ ہوا تھا کہ بشیر بھائی اس کو مل گئے تھے۔ یوشے کا چہرہ دیکھتے ہی وہ پریشان سے ہو گئے تھے۔ تم ٹھیک ہو؟ جی، وہ مختصراً یہی کہہ سکا۔ وہ بتانا چاہتا تھا لیکن ہمیشہ کی طرح خاموش ہو گیا تھا۔ بشیر نے بھی زور نہیں دیا۔ وہ جانتے تھے کہ اگر اسے بتانا ہوتا تو وہ بتا دیتا۔ نیمل ٹھیک ہے؟ اب وہ ان کو کیا بتاتا؟ پورا واقعہ ہی عجیب اور شرمناک تھا۔ جی ٹھیک ہے وہ، بس وہ یہی کہہ سکا۔ وہ ان کو خدا حافظ کہہ کر مڑنے والا تھا کہ کچھ سوچ کر پھر پلٹا۔ میں آؤں گا آپ کے پاس، وہ پریشان زدہ چہرہ لیے کہہ کر پلٹ کر چلا گیا۔ وہ اسے دیکھتے رہ گئے۔ اب وہ بھی پریشان ہو گئے تھے۔ انہیں یوشے تکلیف میں لگا تھا۔ اس کا رخ زیڈن قبرستان کی طرف تھا۔ صبح کی مدھم سفید روشنی آہستگی سے پھیلتی جا رہی تھی۔ اوس مسلسل گر رہی تھی، ایسے میں ہر چیز ذرا گیلی گیلی سی تھی۔ آتے آتے اس کے بال بھی ذرا نم سے ہو گئے تھے۔ وہ سنجیدہ، خاموش، غم زدہ سا گیٹ پار کرتے اندر آ رہا تھا۔ قبرستان کی مٹی بھوری سی قدرے کالی ہو گئی تھی۔ اس نے جیبوں میں ہاتھ ڈالے اس منظر کو دیکھا۔ اس کے اندر کی طرح باہر کا ماحول بھی سوگوار تھا۔ فلز کی اختتامی رسومات میں جولیا کی طرف سے کافی لوگ جمع تھے۔ وہ گزرتا ہوا آگے آیا۔ ان سیاہ ملبوسات میں کھڑے لوگوں کے بیچ سے گزرتے ہوئے چند ثانیے کے لیے جس نے بھی اس کو نظر اٹھا کر دیکھا، ان کی آنکھوں میں واضح ناگواری چھائی تھی، کیونکہ ان سیاہ لباسوں میں موجود وہ واحد ہی تھا جس نے بلیک پینٹ اور وائٹ شرٹ پہن رکھی تھی۔ آدھی کلائیوں تک فولڈ کی گئی آستینوں میں وہ اب ہاتھ باندھے وہاں کھڑا ہو گیا۔ اس کالے بند تابوت میں لگے اوپری چکور شیشے میں نظر آتے اس کے چہرے کو بمشکل وہ ایک لمحے دیکھ پایا تھا۔ جولیا سفید رومال لیے سر جھکائے سسکیاں لے رہی تھی۔ اس نے نظروں کا رخ پھیرا، وہیں اس کے بیٹے کی بھی قبر تھی۔ تکلیف نے اس کی آتی ایک سانس کو پھلانگ لیا تھا۔ کل وہ اپنے بیٹے کو دفنانے آیا تھا اور آج اس کی ماں کو۔ اس کی زندگی کا ایک تلخ باب آج بند ہو گیا تھا۔ کم از کم اس لمحے تو وہ یہی سمجھا تھا۔ کیا قسمت اسی کو کہتے ہیں کہ ایک وقت وہ تھا جب فلز کے بغیر میں رہ نہیں سکتا تھا۔ آج وہ مجھ سے ہی کیا اس دنیا سے بھی دور چلی گئی ہے، اور نیمل جس کے ساتھ میں نے کبھی زندگی گزارنے کا تصور نہیں کیا تھا، آج وہ میرے ساتھ موجود ہے۔ گولی دونوں کو ہی لگی، لیکن مر جانا فلز کی قسمت میں تھا۔ کیوں؟ اس تابوت کو دیکھتے وہ خود سے سوال کر رہا تھا۔ یکدم اسے یحییٰ احمد یاد آئے تھے اور حرام پر ان کی کہی گئی باتیں بھی یاد آئی تھیں۔ حرام ہر برائی کی جڑ ہے۔ واقعی میں اس نے بے شک شروعات کے 1 سال اس نے حلال کمائی کی تھی، لیکن ان پیسوں کو ہر حرام کام پر خرچ کیا تھا۔ حرام کھانوں سے اپنا پیٹ بھرا تھا اور وہی پیسے جرمانے کی صورت میں حرام موت مارے گئے تھے۔ وہ حرام اولاد کو اس دنیا میں لایا تھا، وہ بھی نہیں بچی تھی، اور آج فلز بھی حرام موت مر گئی تھی۔
یوشے نے ہر حرام رشتے کو کھو دیا تھا۔ حلال رشتے میں اس کے پاس نیمل تھی جو گولی لگنے کے بعد بھی بچ گئی تھی۔ اگر میں حلال راستے پر چلتا تو آج نیمل کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہا ہوتا۔ شر اور حرام میں پھنس کر اپنے اچھے وقت کو برباد کر دیا۔ وہ اپنی سوچوں میں گھوم رہا تھا کہ فلس کی تدفین آخری مراحل میں پہنچ چکی تھی۔ گڑھا بند ہوتے ہی اس کا دل بھی یکدم بند ہوا تھا۔ وہ یہی لمحہ برداشت نہیں کر پاتا تھا۔ اسے اسی لمحے سے خوف آتا تھا۔ اس کا لاشعور آج بھی خوف میں مبتلا ہو کر اس کے کندھوں پر دباؤ ڈالتا تھا۔ اس کو ابھی بھی گھٹن سی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ پڑھتے بمشکل خود کو سنبھالے کھڑا تھا۔ زمین کے اوپر اور زمین کے نیچے رہنے کا فرق وہ اسی رات سمجھ گیا تھا جس دن وہ اپنے بیٹے کو دفنانے گیا تھا۔ وہ صرف فلس کی وجہ سے آ گیا تھا، ورنہ وہ تو کسی مسلم کی تدفین کے موقع پر بھی نماز جنازہ پڑھ کر پیچھے ہو جاتا تھا۔ ابھی وہ فلس کی قبر پر نظر ٹکائے یہ سوچ رہا تھا کہ کوئی اچانک اس کے سامنے آیا تھا۔ یوشے چونکا۔ یہ جولیا تھی۔ حد سے زیادہ روتے وہ اسی کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی نظروں کو دیکھتا وہ شرمندہ سا نظر چرا گیا تھا۔ یہ سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ میں بچپن سے اسے سمجھاتی تھی کہ وہ تم سے دور رہے۔ تم مجھے شروع سے ہی خود غرض لگتے تھے، اور دیکھو تم نے وہی خود غرضی دکھا دی، اور فلس کو چھوڑا بھی کب، جب وہ تمہارے پیار میں پاگل ہو چکی تھی۔ تمہارے علاوہ اسے کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا۔ گھنٹوں اندھیرے کمرے میں بیٹھ کر وہ صرف تمہارے لیے روتی تھی۔ اس کو میری کوئی بات سمجھ نہیں آئی، اور آج وہ مجھے غم دے کر چلی گئی ہے، صرف تمہاری وجہ سے۔ مجھے سکون نہیں ہے۔ جیزس تمہیں بھی سکون نہیں لینے دے گا۔ وہ کچھ اور بھی بول رہی تھی۔ یوشے سر جھکائے خاموشی سے سن رہا تھا۔ وہ اب انہیں کیا جواب دیتا کہ میں نے اسے نہیں مارا، اس کے شیطانی نفس نے اسے مارا ہے، پر یہ بات ان کو وہ کیسے سمجھا سکتا تھا۔ سب دیکھنا شروع ہو گئے تھے، تبھی ڈیوڈ نے جولیا کو کندھوں سے تھام کر اسے زبردستی یوشے کے سامنے سے ہٹایا تھا۔ یوشے سر جھکائے وزندار کندھے لیے پلٹ گیا تھا۔ وہ بھاری قدم اٹھاتا قبرستان سے نکل گیا تھا۔ دیر سے آفس آنے کے بعد بھی اس کی طبیعت کے بوجھل پن میں کمی نہیں آئی تھی۔ ایسے میں اس کی کامیابی پر دیا گیا لنچ بھی اس کے کہنے پر ملتوی کر دیا گیا تھا۔ سارا بھی اس کی بے توجہی اور پریشانی محسوس کر رہی تھی۔ آفس میں ماؤس پر ہاتھ دھرے خالی ذہن، خالی آنکھوں سے کمپیوٹر اسکرین کو دیکھتے وہ آج جو کچھ قبرستان میں ہوا تھا یاد کر رہا تھا۔ حرام اور حلال میں فرق محسوس کر رہا تھا۔ فلس کے جانے سے اسے اتنی تکلیف نہیں ہوئی تھی جتنی نیمل کو گولی لگ جانے سے ہوئی تھی۔ فلس کے مر جانے سے وہ دکھی تو ہوا تھا، لیکن اس نے خود کو ماضی میں بندھی گئی زنجیر سے بھی آزاد محسوس کیا تھا، اور حال اس کا جتنا مرضی بدحال تھا تب بھی وہ نیمل کے پاس جانا چاہتا تھا، اسے کھونا نہیں چاہتا تھا۔ حلال کا یہی اعجاز تھا۔ وہ منہ پر ہاتھ پھیرتا کمپیوٹر کو شٹ ڈاؤن کرتا، اپنی چیزیں اٹھاتا، خاموشی سے اٹھ کر باہر نکل گیا۔ سارا نے اسے جاتے دیکھا پر روکا نہیں۔ وہ اپسیٹ تھا، وہ سمجھ سکتی تھی، ویسے بھی آفس ٹائمنگ ختم ہی ہونے والی تھی۔ وہ گھر آنے کی بجائے سیدھا ہاسپٹل آیا تھا۔ وہ جب کمرے میں آیا تو وہ ٹیک لگائے بیٹھی تھی، نرس اسے ڈرپ لگا کر باہر نکل رہی تھی۔ وہ چلتا ہوا آ کر اس کے سرہانے بیٹھ گیا۔ غصہ، نفرت، بے یقینی، ہر تاثر نیمل کے دل میں جاگا تھا۔ یوشے کی اس وقت جو حالت تھی اسے بھی ہمدردی کی ضرورت تھی، پر سامنے بیٹھی عورت اس احساس کو سمجھنے سے آری تھی۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ کوشش ہے اس کے بعد ایک اور ایپیسوڈ آج لگاؤں۔ اچھے ریویوز دیں، مجھے سپورٹ کریں تاکہ میں بھی جلدی جلدی ایپیسوڈ بناؤں۔ پھر ملوں گی آپ سے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔